अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम आपके लिए 3 खुशखबरियां लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली 2 खुशखबरियां तो गैस से मुतालिक हैं, वो गैस जिसका हम सब आजकल रोना रो रहे हैं। पहली खुशखबरी की बात की जाए तो पाकिस्तान ने एक वस्त एशियाई मुल्क है काज़ाकिस्तान, उससे सस्ती गैस लेने के लिए नेगोशिएशन स्टार्ट करती हैं। और ये जो तुर्कमानिस्तान था उसके अलावा मुल्क है, उस मुल्क के साथ पाकिस्तान की नेगोशिएशन रेट की वजह से रुकी हुई है। अब वो मुल्क मान गया है कि वो पाकिस्तान के साथ रेट कम करेगा, लेकिन उस ऑल्टरनेट पाकिस्तान ने काज़ाकिस्तान के साथ नेगोशिएशन शुरू करके की है, क्योंकि ये भी बहुत बड़ा मुल्क है। आज हम आपको बताएंगे कि इस मुल्क की क्या मजबूरी है कि वो सस्ती गैस पाकिस्तान को देना चाहता है। इसके साथ आज की दूसरी खुशखबरी है कि जो LNG गैस पाकिस्तान मंगवाता है उसको कानूनी तौर पर आम सारिफिन को नहीं बेच सकता था। तो गुज़िश्ता दिनों मिनी बजट के साथ तो तकरीबन 2 दर्जन दीगर कानून पास हुए हैं। उनमें से एक कानून ये भी है कि अब हुकूमत इम्पोर्टेड LNG को मुकामी गैस के साथ मिलाकर आम सारिफिन को बेच सकेगी। तो जो हम इतनी सवेर लोड शेडिंग बर्दाश्त कर रहे हैं सर्दियों में घरेलू सतह पर, उसमें कुछ कमी अगले सालाना मुमकिन है। इसी के साथ आज की तीसरी खुशखबरी है कि एक और नुकसान में जाने वाला सरकारी इदारा HEC, हैवी इलेक्ट्रिकल कॉम्प्लेक्स की बात कर रहा हूँ, हायर एजुकेशन कमीशन की बात नहीं कर रहा। ये इदारा नुकसान में था कई सालों से। ये पाकिस्तान का वाहिद इदारा ऐसा है जो बड़े साइज़ के ट्रांसफार्मर्स और ग्रिड स्टेशन में रखने वाली मशीनरी बनाता है और उसको रिपेयर करने की सलाहियत रखता है। लेकिन अलमिया देखिए, ये साल से नुकसान में था। तो अब हुकूमत ने इसको बेचने के तमाम प्रोसेस मुकम्मल कर लिए हैं और 19 जनवरी वाले दिन यानी परसों इसकी बिडिंग होने जा रही है, जिसके बाद करोड़ों रुपए के नुकसान वाला इदारा हुकूमत के सर से उतर कर प्राइवेट सेक्टर में जाएगा। और प्राइवेट सेक्टर में जाकर जब ये प्रोडक्टिव होगा तो ना सिर्फ हुकूमत को जो तनख्वाहें देनी पड़ रही हैं वो नहीं देनी पड़ेंगी, बल्कि टैक्सेस के माध्यम हुकूमत इससे करोड़ों अरबों रुपया कमाएगी। तो आइए चलते हैं पहले काज़ाकिस्तान, जिसकी डायरेक्ट बाउंड्री तो पाकिस्तान के साथ नहीं लिखती, निस्बतन थोड़ा दूर मुल्क है। पाकिस्तान से इसका फासला डिस्कस किया जाए तो तकरीबन 2000 किलोमीटर बनता है। इस मुल्क के पास दुनिया के 15वें बड़े गैस के ज़खायर हैं। अगर दुनिया के कुल ज़खायर की बात की जाए तो उनमें से 1% हिस्सा इस मुल्क के पास है। 85 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस के ज़खायर इसके पास हैं, और जो इसकी अगली 150 साल की ज़रूरियात से भी ज़्यादा है। तो अब इस मुल्क ने अगर तरक्की करनी है तो इसके साथ कोई भी सी पोर्ट नहीं लगती, समंदर नहीं लगता। तो इनके पास गैस है, तेल है, उसको बेचना चाहते हैं। रशिया एक तरफ से इनको रोके बैठा है, तो इन्होंने पाकिस्तान के साथ नेगोशिएशन स्टार्ट की है और ये पाकिस्तान को सस्ती गैस बेचना चाहते हैं ताकि वो गैस बेचकर अपने मुल्क में दीगर तरक्की के मौके पैदा कर सकें। तो प्लान इनका फ़िलहाल ये है कि ये गैस जो है ये बरास्ता चाइना पाकिस्तान तक पहुँचेगी, ये पाइपलाइन बिछाई जाएगी। उस सिलसिले में पाकिस्तान ने नेगोशिएशन स्टार्ट किए। इससे पहले पाकिस्तान ने एक पाइपलाइन के मुआहदे पर साइन किया जिसको टापी कहते हैं, तुर्कमानिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया पाइपलाइन, TAPI, चारों मुल्कों के पहले वर्ड्स हैं। लेकिन उस गैस पाइपलाइन के अंदर प्रॉब्लम यह है कि उसके अंदर जो गैस का रेट नून लीग के दौर में तय किया गया वो बहुत ज़्यादा है, पाकिस्तान को महंगी गैस पड़ेगी। तो पाकिस्तान ने रिक्वेस्ट की थी तुर्कमानिस्तान से, उन्होंने हमारी जो रिक्वेस्ट है कबूल कर ली है, वो रेट को रीनिगोशिएट करने पर तैयार हो गए हैं। उस तापी पाइपलाइन हमें डिटेल वीडियो बनाएंगे, उम्मीद है इसी साल के अंदर उसके ऊपर ब्रेक थ्रू हो जाएगा। और अफगानिस्तान भी चाहते हैं कि अब वो पाइपलाइन बिछे, क्योंकि उस पाइपलाइन के बिछने से अफगानिस्तान को सालाना $500 मिलियन का रेवेन्यू आएगा। तो हम उस पर इंशाल्लाह चंद दिन में पूरी तफसील से वीडियो बनाएंगे। लेकिन वापस चलते हैं, ये जो नई काज़ाकिस्तान वाली पाइपलाइन है ये बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू होगा। क्यों? इसके ज़रिए हम तापी पाइपलाइन का रेट भी कम कर सकेंगे और हमारे पास एक ऑल्टरनेट सोर्स होगा। इसके साथ साथ ये भी CPEC का हिस्सा बन सकती है, क्योंकि चाइना जो है वो इस पाइपलाइन के ज़रिए अपने काशगर वगैरह को सस्ती गैस मुहैया करवा सकता है। तो देखिए अल्लाह ताला किस तरह पाकिस्तान के लिए मुख्तलिफ रास्ते खोल रहा है। और ये जो गैस होगी ये कतर से दरामद की जाने वाली LNG से सस्ती होगी। हाँ, हमारी लोकल प्रोडक्शन से महंगी होगी, लेकिन उससे सस्ती होगी। तो फिर भी हमें जो चीज़ सस्ती मिले वो हमें फ़ायदा ही देगी। इसी से चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। तो नेशनल असम्बली ने कानून पास किया है जिसका नाम है WECOG, वेटेड एवरेज कॉस्ट ऑफ गैस। यानी पाकिस्तान अपनी ज़रूरत की 70% गैस पैदा करता है, 30% इंपोर्ट करता है।
لیکن نون لیگ نے یہ قانون بنایا تھا کہ جو LNG ہے، کہنے کو تو لیکوڈ نیچرل گیس، عام گیس ہے، اسے بہت ٹھنڈا کر کے لیکوڈ میں کنورٹ کر کے اس کو ٹرانسپورٹ کیا جاتا ہے اور ہماری سی پورٹ پہ آ کر اس کو دوبارہ گیس میں کنورٹ کر کے پائپ لائن میں ڈال دیا جاتا ہے۔ لیکن اس کو قانون میں چونکہ لیکوڈ کہا گیا تو اس کو حکومت پیٹرول ڈیزل کی طرح جس پرائس پر آتی ہے اس کے اوپر ٹیکس لگا کر بیچنے کی پابند ہے، اس کو حکومت سبسیڈائز نہیں کر سکتی۔ تو اب اس قانون کے پاس ہونے کے بعد اب حکومت اس جو LNG ہے اس کو بھی گیس کی کیٹیگری میں لائے گی اور پھر کیا کرے گی کہ اس گیس کو باقی پاکستانی گیس کے ساتھ ملا کر پورے سسٹم میں دے گی، گھریلو صارفین کو بھی، انڈسٹری کو بھی، کمرشل صارفین کو، اور پھر اس سے کیا ہوگا، جو ہماری کاسٹ کیلکولیٹ کی جائے گی 70% لوکل 30% امپورٹڈ، تو مکس کر کے جو کیلکولیٹ کر کے جو مڈل کی کاسٹ نکلے گی وہ دی جائے گی کنزیومر کو، اگر کنزیومر لینا چاہے تو۔ ہاں، اس سے گیس کی قیمت تھوڑی بڑھے گی ضرور، لیکن جہاں پر بالکل ہمارے ہاں بہت سارے جو سیٹلڈ ایریا وہاں پر گیس نہیں آ رہی، اس کے ساتھ انڈسٹری کو گیس بہت جگہ پر نہیں مل رہی، کمرشل صارفین کو، نان بھائیوں کو، باقی ہوٹل مالکان کو گیس نہیں مل رہی، تو تھوڑی مہنگی ضرور ملے گی لیکن ملنی چاہیے اگر ہم نے اپنی اکانومی کا پہیہ چلانا ہے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ جب یہ قازقستان والی اور ٹاپی کی پائپ لائنز سے گیس پاکستان آئے گی تو اسی طرح ایک قانون بن گیا ہے کہ جو تمام قسم کی گیسز کو ملا کر اس کی جو ایوریج کاسٹ نکالی جائے گی اس کے ذریعے پورا ملک چلے گا۔ اب ہو یہ رہا ہے کہ جو سندھ ہمارا صوبہ ہے وہ اپنی جو ڈیمانڈ ہے وہ تقریباً ساری کی ساری جو ہے وہ اپنی گیس سے پوری کر رہا ہے انڈسٹری کی۔ ہاں، گھریلو صارفین کو پرابلم اس لیے ہے کہ اب سندھ سے جو نکلنے والی گیس ہے، یاد رکھیے گا، نوٹ کیجیے گا، اس کا 50% حصہ ایسا ہے جو کہ گھروں میں استعمال نہیں ہو سکتا، اس کو لو BTU گیس کہا جاتا ہے۔ اس گیس سے آپ فرٹیلائزر بنا سکتے ہیں لیکن اس کو عام گھریلو صارفین کو مہیا نہیں کر سکتے، تو وہ گیس تو فرٹیلائزر فیکٹری میں استعمال ہو رہی ہے اور باقی انڈسٹری کو دی جا رہی ہے۔ تو لوکل گیس جو ہم گھروں میں استعمال کرتے ہیں اس کا بڑا حصہ بلوچستان کے صوبے سے آ رہا ہے، سندھ سے نہیں۔ تو سندھ کے اندر جو گیس انڈسٹری کو مل رہی ہے وہ صرف 600 روپے یونٹ ہے، جبکہ پنجاب کی انڈسٹری 2700 روپے یونٹ گیس لے کر استعمال کر رہی ہے، یعنی کہ 4.5 گنا مہنگی گیس جو ہے پنجاب استعمال کر رہا ہے۔ تو اتنا فرق بھی نہیں ہونا چاہیے، ہمارے سندھی بھائیوں کو بھی دل بڑا رکھنا چاہیے۔ جب ملک کے اندر آپ اکٹھے چلتے ہیں، جب کوئی بحران سندھ میں آتا ہے تو پنجاب مدد کرتا ہے، جب کوئی بحران پنجاب میں آتا ہے تو سندھ آگے بڑھتا ہے، KP ہمارے ساتھ ملتا ہے، تو ہمیں مل کر ہی آگے بڑھنا چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میری فیکٹری چلتی ہو، آپ کی چائے بند ہو جائے، یہ طریقہ کار غلط ہے۔ ہمیں مشکل حالات میں بھی مل کر آگے بڑھنا ہے، کیونکہ ایک ملک ہے، ملک کی ہر ایک اکائی ڈیفرنٹ طریقے سے چلتی ہے، لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے تمام بھائیوں کو مل جل کر باہمی تعلق سے ہی آگے بڑھنا ہے۔ اسی سے چلتے ہیں آج کی تیسری اور آخری خوشخبری کی طرف، تو وہ ہے HEC ہیوی الیکٹریکل کمپلیکس، ایک ادارہ جو کہ پاکستان کے اندر بڑے ٹرانسفارمر بنا سکتا ہے، واحد ادارہ ہے لیکن نقصان میں تھا، اور یہ ٹرانسفارمر بنا سکتا ہے 40 MVA کے، 132 kV کے، لیکن نقصان میں تھا۔ اس کے 250 ملازمین ہر سال 9 کروڑ روپے جو ہے وہ تنخواہیں وصول کر رہے تھے، اور گزشتہ سال کی بات کی جائے تو پورے سال میں انہوں نے ایک بھی نیا ٹرانسفارمر نہیں بنایا، اور صرف ایک پرانا ٹرانسفارمر ریپیئر کیا ہے۔ لک ایٹ دیٹ، پورے سال میں کیا کام کیا۔ ان کے پاس رقبہ بڑا پرائم لینڈ ہے 63 ایکڑ کا۔ تو اب حکومت نے کیا کیا ہے کہ اس سفید ہاتھی کو پرائیویٹائز کرنے کے لیے تمام پروسیس مکمل کر لی ہیں۔ 19 تاریخ 2 دن بعد اس کی بیڈنگ ہے، جس کے اندر 6 کمپنیاں اوپن بیڈنگ میں حصہ لے رہی ہیں جو اس کو وہاں خریدیں گی۔ اس کا پاکستان کو فائدہ کیا ہوگا؟ پہلا تو پاکستان کو جو 9 کروڑ روپیہ ہر سال تنخواہیں دینی پڑتی ہیں ملازمین کو، فارغ بیٹھے ہوئے کو، وہ تنخواہیں حکومت نہیں دے گی، وہ نئی جو کمپنی لے گی وہ ان کو تنخواہیں دے گی، کیونکہ یہ سارے ٹیکنیکل لوگ ہیں تو نئی کمپنی ان کو رکھ لے گی سوائے ان کے لیے بہت بوڑھے ہوں۔ دوسرا ان کا فائدہ، جب یہ کمپنی چلے گی تو پاکستان کے اندر جو ٹرانسفارمر کی ضرورت اس وقت ہے، انڈسٹری کو بھی، ہمارے ریل اسٹیشن کو بھی، اور جو نئے جو بڑے بڑے ہمارے پاس ڈیمز اور پاور ہاؤسز بن رہے ہیں ان کے اندر بجائے ہم امپورٹ کرنے کے لوکل سطح پر ٹرانسفارمر بنا پائیں گے۔ اور تیسرا فائدہ ہے، جب یہ کمپنی چلے گی تو اس سے جو ٹیکسز کی آمدن ہے وہ حکومت کو اضافی طور پر ملے گی۔ تو اس کے 3 بڑے فائدے یہ ہیں۔ تو یہ اسی طرح ہی ہے جیسے حکومت نے پہلے چند نقصان میں جانے والے ادارے جو ہیں وہ پرائیویٹائز کیے، بڑے اچھے رزلٹس آئے ہیں،
TIP जिसको टिप भी कहते हैं, टेलीफोन इंडस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, उसको एक और कामयाब इदारा है NRTC, उसके हवाले कर दिया गया। उसके तमाम मुलाजमीन को वहाँ नौकरी पर रख लिया गया है। फिर एक सर्विसेज होटल है लाहौर में, उसको हुकूमत ने ओपन बिडिंग के ज़रिए दे दिया है, वो भी हुकूमत के सर से जान छूटी है। फिर इसके बाद पाकिस्तान पोस्ट है, वो भी नुकसान से बाहर आ चुका है। PI भी अपना नुकसान जो है वो क्लियर कर चुका है। इंशाल्लाह इसी साल में जो पाकिस्तान स्टील मिल है उसको भी प्राइवेट सेक्टर को दे दिया जाएगा। तो ये ऐसे मसाइल हैं जिनको हल करना आसान नहीं। पाकिस्तान के पास 200 सरकारी इदारे हैं, उनमें से तकरीबन आधे ऐसे हैं जो शदीद नुकसान में हैं। तो उनको आहिस्ता आहिस्ता करके आप सर से उतारेंगे, तभी जाकर इस मुल्क का जो वज़न है वो हल्का होगा। हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला अपनी रहमतों और बरकतों का सिलसिला जारी रखे ताकि पाकिस्तान बहुत जल्द अपने पैरों पर खड़ा हो। इन अल्फाज के साथ अपने मेज़बान अब्दुर्रहमान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।